बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू हो चुका है, जहाँ पे इस महीने में लोगों की तवज्जो इबादतों पर होती है। वहाँ पे एक और बड़ा कॉज़ जो हमारी कम्युनिटी के सामने होता है, वो है ज़कात, सदक़ात और अतियात जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करना। ज़्यादातर लोग इसी महीने में अपनी ज़कात भी निकालते हैं, फिर फ़िदिया और फ़ितराना की रकूम भी निकालते हैं। तो ऐसी चैरिटीज़ का कैसे इंतख़ाब किया जाए, अगर आपके इर्द-गिर्द ऐसे लोग मौजूद नहीं हैं, जिनको आप ये डोनेशंस दे सकें, जिनको अपने ज़कात, सदक़ात और अतियात दे सकें? ये एक बड़ा सवाल है जो कि अमरीकी मुसलमानों के सामने ज़रूर आता है, और ऐसे में ऐसी चैरिटीज़ का इंतख़ाब कैसे किया जाए, इसी सवाल का जवाब देने के लिए आज हमने ये ख़ुसूसी नशिस्त रखी है। और अगर अमेरिका में काम करने वाली मुसलमान चैरिटीज़ की बात करें, तो एक बहुत बड़ा नाम जो हमारे सामने आता है, वो आईसीएनए रिलीफ़ का है। आईसीएनए रिलीफ़, जिसे अमूमी तौर पे इकना रिलीफ़ के नाम से भी जाना जाता है, जो कि पूरे अमेरिका में काम करती हैं, 46 से ज़्यादा रियासतों में, सैकड़ों शहरों में इनके सेंटर्स हैं, इनके शेल्टर होम्स हैं, इनके 7-8 के करीब प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें शेल्टर होम्स, हंगर प्रिवेंशन के प्रोग्राम्स हैं, इनके हेल्थ सर्विसेज़ हैं, रिफ्यूजी रीसेटलमेंट प्रोग्राम्स हैं, फैमिली काउंसलिंग सर्विसेज़ हैं। डिज़ास्टर रिलीफ़ एक बहुत बड़ा इनका प्रोजेक्ट है। हर एस्पेक्ट के ऊपर इनकी नज़र है, उसमें ये काम करते हुए नज़र आते हैं। सालाना 1 मिलियन से ज़्यादा लोगों को इस इदारे की जानिब से सर्व किया जाता है। पिछले 5 साल में इन्होंने 5.2 मिलियन लोगों को सर्व किया। अगर मुसलमान ख़वातीन, मुसलमान ही नहीं बल्कि दीगर कम्युनिटीज़ को भी हेल्प कर चुके हैं, लेकिन ख़वातीन की रीसेटलमेंट या ट्रांज़िशन की बात करें, तो इनके वुमेन शेल्टर्स जो हैं, और जब से ये बने हैं, 5212 के करीब ख़वातीन को हेल्प कर चुके हैं। ना सिर्फ़ उनको शेल्टर प्रोवाइड करने में, बल्कि उनकी ज़िंदगी की मुश्किलात में उनको काउंसलिंग के ज़रिए और दीगर प्रोग्रामों के ज़रिए मदद करके नई ज़िंदगी में शामिल होने में मदद देने के लिए। ये सारा काम ये तंज़ीम अमरीका में करती है। अमेरिका से बाहर ना ये पैसे लेते हैं, ना देते हैं। ये सारे का सारा काम अमेरिका में किया जाता है। हम ये जानना चाहते हैं कि क्या अमेरिका में इस काम की इतनी ज़रूरत है? हमने इस सिलसिले में दावत दी है मकसूद अहमद साहब को, जो इकना रिलीफ़ के साबिक सीईओ हैं। 10 साल के करीब इन्होंने इस इदारे में काम किया। कम्युनिटी की मदद के कामों में हमेशा से बढ़-चढ़ के हिस्सा लेते रहे हैं। इकना रिलीफ़ आज जहाँ पे खड़ी है, उसमें मकसूद साहब की के विज़न का, इनकी का बहुत बड़ा हाथ है, इनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। हमने सोचा इनसे बेहतर कौन शख्स होगा जो हमें बता सके कि ये इदारा अमेरिका में ही क्यों काम करता है। पहले उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मकसूद साहब। जी, वालेकुम सलाम। रमज़ान मुबारक। रमज़ान मुबारक आपको भी। बहुत शुक्रिया आपका वक़्त देने का, क्योंकि ये सवाल बहुत अहम है। बहुत से मुसलमान, आप जानते हैं, स्पेशली पाकिस्तानी कम्युनिटी चैरिटी करने वाली बड़ी कम्युनिटीज़ में से एक है। बड़ी ह्यूज अमाउंट्स की चैरिटी जो है हर साल पाकिस्तानियों की तरफ से जाती है, ख़ुसूसन अमेरिकन पाकिस्तानियों की तरफ से। तो ये कुछ सवालात हैं जो समझे कम्युनिटी के भी हैं, हमारे भी हैं, जो हम आपसे क्लियर करना चाहते हैं। पहला सवाल तो यही है कि जैसे मैंने बताया अपने इंट्रोडक्शन में कि इकना रिलीफ़ जो है, वो यहाँ पे अमेरिका में कम्युनिटीज़ को सर्व की जाती है। अमूमी तौर पे ख़्याल ये किया जाता है कि अमेरिका तो एक अमीर मुल्क है, और हुकूमत के पास बड़ा पैसा है, वो अपनी शहरियों की देखभाल कर सकती है उस पैसे से। कुछ चैरिटी गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स भी हैं, फूड स्टैम्प्स वगैरह एटसेट्रा। फिर हमें खैराती इदारों की क्यों ज़रूरत है? हमें तो पैसे गरीब मुल्कों को भेजने चाहिए ना। हम क्यों दें यहाँ पे? यहाँ पे तो और बड़े प्रोग्राम्स हैं। जी, बहुत शुक्रिया। एक आपने बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पे जो है वो बात शुरू की है। तो असल में जो लोग अमरीकी सोसाइटी को बहुत अच्छे अंदाज में नहीं जानते, पाकिस्तान की नज़र से देखते हैं या यहाँ आने के बाद भी कई बरसों तक जो अपनी कम्युनिटी में रहते हैं, उन्हें अंदाज़ा नहीं है कि अमेरिका के अंदर जो है बहुत सारी इनइक्वालिटी है, डिस्क्रिमिनेशन है। और उसके नतीजे में कुछ आपको मैं फैक्ट्स देता हूँ जो यूएस सेंसस ब्यूरो से, यूएसडीए से, हड से, फीडिंग अमेरिका से, बड़े अथेंटिक जो अदारे हैं, उनसे हैं कि देयर आर 47 मिलियन अमेरिकन और उनमें 14 मिलियन चिल्ड्रन हैं। तो यानी 4 करोड़ 70 लाख के लगभग ये लोग हैं जो फूड इनसिक्योर हैं। यहाँ जो लोग अब जिनके पास छत नहीं है, 700,000 यानी 7,71,000 लोग जो पिछले साल का डेटा है उसके मुताबिक वो थे कि जिनके सरों पे छत नहीं। आपने देखा होगा अक्सर लोग रोडों पे और पुलों के नीचे और इधर-उधर हो रहे होते हैं। 35.9 मिलियन तकरीबन 3 करोड़ 60 लाख लोग जो हैं दे आर बिलो पॉवर्टी लेवल। वर्किंग क्लास फैमिलीज़ की अपनी स्ट्रगल है। सीनियर्स चूँकि फैमिली सिस्टम ब्रोकन है, तो
جو لوگ ریٹائر ہوتے ہیں، جاب ختم ہوتی ہے، اس کے بعد لوگوں کے پاس اتنی آمدن نہیں ہوتی سوشل سیکورٹی وغیرہ سے، تو وہ بہت میزریبل اور بہت امپارٹنٹ جو ہم کے لیے کہ ریفیوجیز بدقسمتی سے پچھلے 30-35 سال میں بڑی تعداد میں جو ریفیوجیز آئے ہیں وہ مسلمان ملکوں سے آئے ہیں، ہوں، خواہ وہ برما سے ہوں، افغانستان سے ہوں، سیریا سے، صومالیہ سے، یمن سے، تو وہ بیچارے یہاں بھک منگوں کی طرح جو ہے ان کو ریفیوجیز جب آتے ہیں تو پہلے 1-2 مہینے تھوڑی بہت ان کو سپورٹ ملتی ہے، دین دے آر آن دیئر اون، انہیں نہ سسٹم کا پتہ ہے نہ لینگویج آتی ہے۔ اور پھر ریسنٹلی ایک بڑا مسئلہ یہ ہوا ہے جب سے یہ نئی ایڈمنسٹریشن آئی ہے، اس سے پہلے بھی تھا کہ بہت ساری ایسی خاص طور پہ پاکستانی فیملیاں بھی کہ بہت سارے ہسبینڈ ڈپورٹ ہو گئے ہیں، انکارسریشن ہے، ان کے ڈاکومنٹ کمپلیٹ نہیں ہوئے، بچے ہیں، عورتیں ہیں، نہ تو ان کو لینگویج آتی ہے نہ انہیں سسٹم کا پتہ ہے، اور دے آر ان ویری میزریبل سچویشن۔ تو آ، آ، اس سے آپ ذرا یہ نمبر اسپیکس فار دیم سیلف کہ یا یہ سچویشن جو ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ سب ہرا ہی ہرا جو باہر سے نظر آتا ہے، تو ایسا ہے نہیں ہے۔ نہیں، نمبرز تو یہ بہت پریشان کر دینے والے ہیں، جہاں پہ 10% سے زیادہ کے قریب آبادی پاورٹی لائن سے نیچے رہ رہی ہے۔ اتنے مسائل ہیں، ہوم لیسنس ہے آپ نے بتایا، پھر ریفیوجیز کے اتنے مسائل ہیں، تو ایسے میں چیریٹی آرگنائزیشنز کیا کیا کر سکتی ہیں؟ مطلب دے کی ناٹ ڈو مچ، کیا تیر مار لیں گی یہ؟ آ، یہ بھی ایک اس کو بھی تھوڑی کلیئرٹی کی ضرورت ہے کہ ایک امریکہ کے اندر تھرڈ ورلڈ کنٹری میں ہوتا ہی ہے، ہمارے ملکوں میں گورنمنٹ جو ہے وہ جیسے سڑکیں بلڈنگز تو کنٹریکٹر کو ٹھیکے پہ دے دی جاتی ہیں، لیکن سوشل سروسز جو ہے وہ ساری اپنے ہاتھ میں رکھتی ہے۔ جیسے ریسنٹلی آپ اخباروں میں پڑھتے ہوں گے کہ ہوں، اماموں کو 25-25 ہزار دیا جائے گا، رمضان آتا ہے تو ہزار ہزار روپیہ لوگوں کو دیا جاتا ہے، وہ جتنا دیا جاتا ہے اس سے 4 گنا اپنی پرسنل مارکیٹنگ پہ لگایا جاتا ہے۔ تو جو سوشل سروسز کے کام ہیں وہ سارے کے ساری گورنمنٹ اپنے ہاتھوں میں رکھتی پولیٹیکل ریزن پہ۔ یہاں تھوڑا ڈفرینٹ ہے، یہاں یہ ہے کہ پہلے آپ اس سیکٹر کا نان پروفٹ سیکٹر جو ہے، دیر آر اراؤنڈ 1.8 ملین نان پروفٹس جو لیٹسٹ ڈیٹا ہے، اور نان پروفٹ سیکٹر جو ہے 12.5 ملین جابز آفر کر رہا ہے۔ جسٹ فار کمپیریزن کہ پاکستان کی جو پورا گورنمنٹ سیکٹر کی جابز ہیں دے آر 3.2 ملین، 32 لاکھ ہیں، اور یہاں صرف نان پروفٹ سیکٹر جو ہے یہ اتنا بڑا سیکٹر ہے، اس کا جو ٹوٹل ریونیو ہے اٹس ایسٹیمیٹڈ مور دین 3 ٹریلین۔ پورے پاکستان کی جی ڈی پی جو ہے نا واو! اٹس لیس دین $400 بلین، تو یہ ہوں، 4 گنا بڑا اس سے سیکٹر ہے جی ڈی پی کا جو اس کا امپیکٹ ہے یو ایس نان پروفٹ کا۔ لیکن ایک بات میں یہاں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے وہ ہوتا ہے نا، کہتے ہیں کہ بینک لون اسی کو دیتا ہے جس کا کریڈٹ اسٹیبلش ہو، بڑے کانٹریکٹ انہیں کو ملتے ہیں جن نے کچھ تھوڑا بہت کام کیا ہو اس فیلڈ میں۔ ہمارے یہاں اسلامک سینٹرز بہت بنا لیے جاتے ہیں، پھر وہ لوکلی چیریٹیز اکٹھی کرتی ہیں، تو ایک بڑے انتظامی ڈھانچے کا ایک مقصد تو آپ نے یہ کہا کہ ہم ہوگا تو ہمیں گورنمنٹ کی فنڈنگ آسانی سے ملے گی۔ اس کے علاوہ ایک اسٹرکچرڈ آرگنائزیشن کی ریزن کیا ہے بنانے کی؟ جیسے اتنا ریلیف ہے، کیوں ضروری ہے کہ اکٹھے ہو کے کام کریں؟ یہ بہت اچھا سوال آپ نے کیا، تھوڑا سا میں اس کو ڈیٹیل میں الیبوریٹ کرنا چاہوں گا، کیونکہ یہ بہت پہلی تو بات ہے کہ مسلم کمیونٹی نے ماشاء اللہ بہت یعنی اس لحاظ سے کہ ہم نے ضرورت تھی مساجد بنائی، اسلامک اسکول بنائے، اور بڑی بڑی مساجد ان کی اپنی ایک ضرورت ہے وہ، لیکن وہ ہمارے اپنے لیے ہیں۔ پھر بہت سارے انڈیویجول جو ہیں بزنس مین، بہت سارے ڈاکٹرز اور بڑے بڑے بزنس والے وہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، تو وہ اس فرد کا نام ہوتا ہے کہ کسی نے 100,000 ڈونیٹ کر دیا، اس کی فوٹو آ گئی، دیٹس اٹ۔ تو میں اس کو ایک ایگزامپل سے میرا خیال ہے کہ بہتر انداز میں سمجھا سکوں گا۔ آ، کوئی 10-12 سال ہو گئے اس بات کو، کہ اوکلاہوما میں ہم نے ایک چھوٹا سا اوکلاہوما سٹی میں ایک کلینک کھولا جس کا اینول ایکسپینس جو ہے 70,000 کے لگ بھگ تھا دیٹ ٹائم۔ تو وہ لوکل دیر آر مور دین 150 ڈاکٹرز، پاکستانی ڈاکٹرز اینڈ ادر مسلم ڈاکٹرز، میجارٹی آف دم پاکستان۔ تو اس کا جب افتتاحی تقریب ہوئی تو وہاں ایز اے چیف گیسٹ، جو کہ میری اکنال لیف کی رسپانسبلٹی تھی ایز سی او واز دیئر، تو لوکل کانگریس مین بھی آیا، جو سب سے بڑا ان کا ہاسپٹل ہے، ان کا پریزیڈنٹ، اور بہت سارے اور لوگ، کونسل مین، لاٹ آف ادر پیپل۔ تو وہاں ہم نے اپنی
ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात की, अपनी कम्युनिटी के बारे में बात की, बहुत सारी बातें जो इंडिविजुअली नहीं आप कर सकते, तो बहुत खुल के बड़े बोल्ड अंदाज में मैंने रखी। तो उस प्रोग्राम के बाद एक सीनियर डॉक्टर ने, आई एम नॉट फॉरगेटिंग द नेम, आई थिंक डॉक्टर यासीन, ही वाज़ वेरी सीनियर, प्रीटी मच क्लोज टू रिटायरमेंट। उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात कही कि मेरा ख़्याल है कि दैट वाज़ आई ओपनर फॉर मी एंड एज़ वेल एज़ फॉर ऑल ऑफ अस। उन्होंने कहा कि हम यहाँ, जैसे मैंने पहले बताया कि 150 के लगभग डॉक्टर हैं, उनमें से बाज़ ऐसे हैं कि हम 100,000 50,000 की डोनेशन देते हैं, देते रहे हैं मुख्तलिफ अदारों को। ज़्यादा से ज़्यादा होता है कि एक दफ़ा हमारी पर्सनल तस्वीर लग जाती है, लेकिन एज़ ए कम्युनिटी हमें कभी रिस्पेक्ट नहीं मिली। जब हम इज्तिमाई तौर पे काम करते हैं, एक ऑर्गेनाइज़ अंदाज़ में, एक स्ट्रक्चर्ड अंदाज़ में जो रेगुलर और कंसिस्टेंट है, तो उसका हुँ। इम्पैक्ट जो है इट्स फार ग्रेटर देन हैविंग इंडिविजुअल सर्विसेज़। या इस्लामिक सेंटर जो है अपना थोड़ा काम कर लेते हैं, दैट्स गुड वर्क, लेकिन इस्लामिक सेंटर आर नॉट बिल्ट फॉर दिस पर्पज़। हुँ, हुँ। अगर हम बात करें ऑर्गेनाइज़ेशंस की, जैसा इकना रिलीफ़ है, तो एक बड़ी तनकीद जो इनके हवाले से की जाती है, वो है इनके अखराजात, एडमिनिस्ट्रेटिव अखराजात। जी, तनख्वाहें दी जा रही हैं, सफ़र किया जा रहा है, इंश्योरेंस पर लाखों डॉलर खर्च हो रहे हैं। तो क्या ये अखराजात वाक़ई आपके ख़्याल में ज़रूरी हैं? जी हाँ। मैं थोड़ा-सा इसको ज़रा एक्सप्लेन कर दूँ कि यहाँ एक सेट पैटर्न है कि जिसमें 3 चीज़ें एक्सपेक्ट की जाती हैं नॉन प्रॉफ़िट से। अगर कभी आप आईआरएस का 990 जाके ऑर्गनाइज़ेशन का देखें या जिस पे कि ओ नंबर 1 कि उनके प्रोग्राम और सर्विसेज़ क्या है। हुँ। नंबर 2 उनकी मैनेजमेंट कैसी है। और नंबर 3 वो टर्म तो उसका जो हेडिंग है वो फंड रेज़िंग है, लेकिन दैट मीन्स कि वो कम्युनिटी के साथ कैसे कनेक्ट करते हैं, कम्युनिटी को कैसे एजुकेट करते हैं अपने ऑनेस्ट रिपोर्टिंग के साथ, और टू प्रमोट गुड इन द सोसाइटी। अब हुँ, इसमें जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि उनके सर्विसेज क्या, उनके प्रोग्राम क्या है। जैसे हुँ, आप पहले बात कर चुकी हैं कि आप एक क्लिनिक खोलते हैं, अब एक क्लिनिक का एक्सपेंस क्या है? बिल्डिंग होगी, हुँ, उसका या आप बाय करेंगे या रेंट करेंगे। हुँ, उसमें हुँ, डॉक्टर होगा। ज़्यादा ये है कि अगर छोटा क्लिनिक है, किसी डॉक्टर ने 1 घंटा वॉलंटियर कर दिया, लेकिन अगर 1 घंटे, 2 घंटे, 4 घंटे के लिए डॉक्टर का टाइम हायर करना है, तो इट मे बी $500 $1000 पर आवर। बिल्कुल। आपको नर्स चाहिए, आपको टेक्नीशियन चाहिए, आपको जो है वो लैब का अगर काम है, तो अगर फार्मेसी है, साथ उसके, तो वहाँ यहाँ इस मुल्क में कोई भी बंदा जो ट्रेन्ड नहीं है, इफ़ यू आर नॉट लाइसेंस्ड डॉक्टर, तो आप हुँ, नुस्खा नहीं लिख सकते। इफ़ यू आर नॉट हुँ, लाइसेंस्ड इंश्योर्ड फार्मासिस्ट, तो आप जो है वो दवाई नहीं दे सकते। हुँ। अगर बिल्कुल सही बात नर्स है। है तो जब तक प्रॉपर्ली ट्रेन्ड नहीं, इसी तरह बाकी चीज़ों में भी फूड पेंट्री है। हाँ, नहीं, आप घर में इस बिजली का स्विच नहीं चेंज करवा सकते लाइसेंस्ड जी, इलेक्ट्रीशियन के बगैर। जी, जी। बिल्कुल। मैं चूँकि नॉन प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ, लेकिन वही बात है कि घर में अब बिजली का कुछ एक छोटी-सी चीज़ हो जाए, प्लम्बिंग की कुछ चेंज करनी है आपने, तो लाइसेंस प्लम्बर होना चाहिए। जी। तो ये अदारे जो हैं, अगर वाक़ई यानी हमने आगे बढ़ना है, तो फिर हमें जो इस इंडस्ट्री के स्टैंडर्ड हैं, नॉट ओनली वी हैव टू इक्वल, रादर वी हैव टू, जिसे कहते हैं ना कि बिलीवर्स तो वो हैं जो एक्सीलेंस अचीव करते हैं। तो यहाँ जो है वही अदारे, वही लोग, वही अफ़राद और वही कम्युनिटीज़ आगे बढ़ती हैं, वो प्रोवाइड द बेस्ट सर्विसेज़। तो इतना लीफ ने शुरू में इस बात को अच्छी तरह समझा, और हमने बहुत प्रोफ़ेशनल और आला पाए की सर्विसेज़ जो है उसी पे फ़ोकस किया। अल्हम्दुलिल्लाह हुँ, हमारा स्टाफ़ जो है, हमारे लोग जो हैं बहुत वॉलंटियर करते हैं, और टॉप मैनेजमेंट में जब ऑर्गनाइज़ेशन शुरू की, तो लोगों ने, जो बंदा इंडस्ट्री में 150,000 ले रहा था, आप लोग ज़ाहिर है कि आप उससे एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो आके तो 50,000 में करेगा। कम पैसों में काम करें। लेकिन लोगों ने सैक्रिफ़ाइस किया, किसी ने 20 पैसा परसेंट कट किया, किसी ने 50, ऐसे भी लोग हैं जिनने 50% अपनी जो इनकम थी उससे कट किया, तो ये ज़िम्मेदारियाँ सँभाली आके। हमारे पास एक ऐसी डॉक्टर हैं कि जो जिनका हस्बैंड भी डॉक्टर है, शी इज़ गायनेकोलॉजिस्ट सर्जन। हुँ, बहुत सारी मिसालें हैं, मैं एक मिसाल बिल्कुल, उनके हस्बैंड भी, तो उन्होंने, ये अल्लाह की तरफ से इनके दिल में, उन्होंने मुझे एक दफ़ा मिली, उन्होंने कहा कि हमने डिसाइड किया है एक आदमी की आमदनी काफ़ी है। हालाँकि इंसानी फ़ितरत ये है कि अ, इंसान का दिल नहीं भरता, लेकिन मज़ीद चाहिए होता है। से जुड़ जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि ईज़िली क्वार्टर मिलियन टू हाफ मिलियन उनकी इनकम होती है। तो
आई वांट टू डेडिकेट माय फुल टाइम, यानी समझ लें कि आप 500,000 की जो है वो कंट्रीब्यूशन दे रही हैं। तो इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह जो शुरू की टीम थी, सब लोगों ने बहुत सैक्रिफाइस करके, और अब भी हमारा स्टाफ जो है हम उसको, चूँकि बहुत सारा स्टाफ जो दे मस्ट बी इक्वली एजुकेटेड, इफ मास्टर डिग्री इज़ रिक्वायर्ड पीपल मस्ट हैव मास्टर्स, बैचलर्स, और उनकी प्रोफेशनल ट्रेनिंग होगी। लेकिन चूँकि लोग नज़रिए से जुड़े हुए हैं, तो फिर भी लोग इंडस्ट्री से बहुत कम लेवल पे, अब मैं पूरी ज़िम्मेदारी से कह सकता हूँ कि इतना लीफ के टॉप टू बॉटम सैलरीज़ जो है, किसी भी कंपेरेबल ऑर्गनाइज़ेशन से अभी भी बहुत कम है। तो सैक्रिफाइस के बावजूद हुँ, एक्सपेंसेस तो होंगे। हुँ, चूँकि हम इतनी ज़्यादा सर्विसेज़ दे रहे हैं, यानी 42 ऑफिसेज़ इज़ नो जोक, हुँ, 26 शेल्टर होम इज़ नो जोक, 7 राइट, क्लिनिक्स, यहाँ तो एक क्लिनिक जो है, कि क्लिनिक जो है, उस पे लोग तो 2-2 4-4 बिलियन का खर्चा जो है वो हो जाता है। फिर दूसरी एक चीज़ जिसको नहीं लोग समझते हैं, कि यहाँ इंश्योरेंस इतनी महँगी है, यानी आपने जहाँ भी आप पब्लिक सर्विस दे रहे हैं, तो ख़ा एक आपकी ज़ाती आपकी गाड़ी है ना, तो आप अपनी फ़र्ज़ करें कि आपकी इंश्योरेंस जो है, आप अच्छा रिकॉर्ड है, तो इट मे बी $200 पर मंथ, अच्छी गाड़ी है, उसकी कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस। लेकिन वही गाड़ी जब पब्लिक सर्विस देनी शुरू कर देगी, अ उसमें आप फूड डिलीवरी कर रहे हैं, या वो डिज़ास्टर रिलीफ में जा रही, तो उसकी इंश्योरेंस 6-7 गुना बढ़ जाती है। यानी मिलियंस ऑफ डॉलर की गवर्नमेंट ग्रांट्स जो है इतना रिलीफ को मिल रही हैं। आपने डिज़ास्टर रिलीफ की बात की, डिज़ास्टर रिलीफ के 4 फ़ेज़ हैं। इन चारों फ़ेज़ेज़ में, यानी जैसे मैंने कहा ना, कि वहाँ तो ये होता है ना, कि डिज़ास्टर रिलीफ वो हुआ, कोई तो आया, बिरयानी की देगियाँ पकाई 4 दिन, और उसके बाद ख़त्म। लेकिन यहाँ जो है डिज़ास्टर रिलीफ के 4 फ़ेज़ हैं: मिटिगेशन, प्रिपेयर्डनेस, रिस्पांस एंड रिकवरी। इतना रिलीफ इन चारों फेजेस में, जब डिज़ास्टर नहीं भी हो रहा होता, तो यू हैव टू बी इन्वॉल्व। ये नहीं होता कि अगर डिज़ास्टर हो गया तो आप चले जाएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, यानी हम दुआ तो ये करते हैं कि डिज़ास्टर ना हो, लेकिन पिछले 15 साल में हरिकेन कैटरीना के बाद जितने भी डिज़ास्टर हुए हैं, जो मेजर डिज़ास्टर है, आफ्टर सिक्योरिटी क्लियरेंसेज, वन ऑफ द फर्स्ट ऑर्गेनाइजेशन टू रिस्पॉन्ड इज इग्ना रिलीफ। उसकी वजह ये है कि हम पूरा साल उस पूरे सिस्टम का हिस्सा हैं। वी आर फुल वोटिंग मेंबर ऑफ नेशनल वोएट, जो एक बड़ी ऑनर है मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, और बहुत ज़्यादा स्टेट्स में हम स्टेट वोएट के भी मेंबर हैं। तो हुँ, उसका ये है कि कम्युनिटी को ये फ़ायदा उसका ये हुआ है कि अब रेड क्रॉस, उनके उनको ट्रेनिंग दी जाती है कि मुस्लिम सेंसिटिविटी जो है फूड के बारे में, प्राइवेसी के बारे में, यहीं भी कोई डिज़ास्टर होता है, तो उनको बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है। तो हमारे इस काम से एक तो ये है कि बहुत, जितना मुस्लिम कम्युनिटी हमें मिलता है, उससे कई गुना ज़्यादा टेंजिबल एंड इनटेंजिबल ग्रांट्स और बेनिफिट्स हमने कम्युनिटी को दिए हैं। इट कम्स बैक हुँ, टू द कम्युनिटी। और दूसरा जो है वो एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट, वो शायद रह ना जाए, वो ये है कि आने वाली नस्लों के लिए यहाँ अच्छे कॉलेज में दाखिले के लिए, अच्छे स्कॉलरशिप के लिए, अच्छी जॉब के लिए, और इवन अब तो सीईओज़ के लिए भी देखा जाता है, इवन ना सिर्फ नॉन प्रॉफिट में, बल्कि आम इंडस्ट्री में, आईटी में और मेडिकल में और हेल्थ में और ऑटो इंडस्ट्री में, कि लोग नॉन प्रॉफिट में वॉलंटियर काम कैसा करते हैं। तो हमने एक हुँ, प्लेटफॉर्म अपने बच्चों को, आने वाली जनरेशन्स हुँ, को, कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म कि जिस पे वो सर्विस भी दे सकें, यानी अगर उन्हें डिज़ास्टर रिस्पॉन्स में सर्विस देनी है, उनको कम्युनिटी आवर्स चाहिए, हार्वर्ड में या एमआईटी में दाखिले के लिए, जॉर्जिया टेक में दाखिले के लिए, कोलंबिया में दाखिले के लिए, तो उसके लिए हमने एक पॉजिटिव अल्टरनेट दिया है, कि बजाय इसके कि वो कैथोलिक चैरिटी का या लूथरन सोशल सर्विसेज का लोगो लगा के जाएँ, अब तो हुँ, इतना हो रहा है कि बहुत सारे बच्चे जो नॉन वायलेंट डिज़ास्टर में, मुझे अच्छी तरह याद है, यहाँ हरिकेन एक, इवन इत्तेफाक से जिस स्टेट में मैं रहता हूँ, यहाँ बहुत आते हैं, कहा है, तो एक ग्रुप जो है 40 बच्चों का, सम ऑफ देम वर पीएचडी स्टूडेंट्स, एक्चुअली सम ऑफ देम वर टीचर अमंग देम, तो दे वर लुकिंग टू रिस्पॉन्ड कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है ग्राउंड पे, तो इत्तेफाक से इतना रिलीफ ही थी, तो उन सब ने हुँ, इतना रिलीफ शर्टें पहनी, मुस्लिम फन अच्छा, सोसाइटी हमारे लोगो लगाए, और दे हुँ। बिकेम आवर एम्बेसडर। यहाँ पे एक और आपका प्रोजेक्ट बड़ा इम्पोर्टेंट है, मैं चाहती हूँ वो भी इसी से रिलेट इस तरह करता है। रिफ्यूजी रीसेटलमेंट एजेंसी है वाहिद मुसलमान। मुझे याद है जब तक ये इकना रिलीफ को टाइटल नहीं मिला था, ये प्रोजेक्ट नहीं मिला था, तब तक बहुत से अफ़गान रिफ्यूजीज़, इवन यूक्रेन से मुसलमान रिफ्यूजीज़ हमने देखे आते हुए।
جن کے لیے اسلامک فوڈ کا، حلال فوڈ کا اور اس قسم کے انتظامات ممکن نہیں تھے۔ آپ اپنے اس پروگرام کے بارے میں بتائیے، کیسے اکنا ریلیف کو ریفیوجی ری سیٹلمنٹ ایجنسی کا اور واحد ایجنسی ہے جو مسلمز کی ہے؟ جی، یہ وہی میرا خیال ہے کہ دوبارہ وہی کہ کنسسٹنٹ ایفرٹ جب ریفیوجیز آتے تھے، تو بہت سارا یہ ہوتا ہے کہ دوسری آرگنائزیشن جو ہے ان کو لیتی ہیں اور پھر 1.5 2 مہینے بس بیچارے چرچوں میں بھیک مانگ رہے ہوتے تھے۔ تو ہمارا جو انیشلی مسلم فیملی سروسز پروگرام تھا، ہم اس کے تھرو ریفیوجیز سے جتنی ہم ہیلپ کر سکتے تھے ان تک پہنچتے تھے، ان کو مساجد سے کنیکٹ کرتے تھے، ان کو جاب میں ہیلپ کرتے تھے۔ تو آ اور پھر پورا کام چونکہ ہم ایک سسٹمیٹک انداز میں پورا اس کا ڈیٹا اور ہمارے جو کیس ورکر تھے they were پراپرلی ٹرینڈ۔ تو یہاں یہی ہے کہ سسٹم کے اندر جب آپ سروسز دے رہے ہیں، آپ کے پاس پورا اس کا ڈیٹا ہے اور آپ اس پراپر پروٹوکول فالو کر رہے ہیں، تو یو کین بیکم پارٹنر ایجنسی۔ تو ہم پہلے لودرن سوشل سروسز کے اب شاید گلوبل ریلیف ہو گئی، اب ایک ریسیٹلمنٹ ایجنسی ان کے پارٹنر بنے، اور جو فیڈرل لیول پہ ڈفرینٹ گورنمنٹل آرگنائزیشنز ہیں ریفیوجیز کی ہیلپ کرتی ہیں، وہاں جو ہے انہوں نے ہمارا کام دیکھا، تو پھر اس سے کام آگے بڑھا۔ اب آ، جو امپارٹنٹ چیز ہے کہ جتنے بھی اب ریفیوجیز آتے ہیں، وی ور ایبل ٹو لاسٹ ایئر رفلی کنیکٹ 26,000 ریفیوجیز ود دا لوکل سینٹرس، بجائے اس کے کہ ہمارے بچے جو مسلمان ملکوں میں پیدا ہوئے، عورتیں اور بچے جو ہے وہ چرچز میں دوسری جگہوں پہ جا کے تو بھیک مانگ رہے ہیں، ان پہ ڈپینڈنٹ ہے، یو آر ایبل ٹو ہیلپ دیم ٹو لیو لائف آف ڈگنیٹی اینڈ رسپیکٹ۔ لیکن باٹم لائن یہی ہے کہ مسلم کمیونٹی وی نیڈ ہیلپ اینڈ سپورٹ آف دا کمیونٹی، کہ وہ ٹرسٹ کریں، ہمارے کام کو دیکھیں۔ ہم میڈیا سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں ہمارے کام کو دیکھیں، لاس اینجلس میں جائیں، ہمارے آفیسز کو دیکھیں، نیو یارک میں، اٹلانٹا میں، ہیوسٹن میں، یو نیم اینی سٹی، الحمد للہ اکنا ریلیف ہیز پریزنس اوور دیئر۔ اور میڈیا کی میں سمجھتا ہوں یہاں ایک کہ ان کی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ وہ جب بھی کمپیئر کریں، ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ جتنی ہم یعنی چیزوں کو چیک کریں، پوری اسکروٹنی کریں اور جہاں خابیاں ہیں ان کو بھی ہائی لائٹ کریں، لیکن ان کی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ وہ کام کو جا کے دیکھیں، اس کو پرکھیں اور پھر کمپیریزن کریں۔ ہم یہ فرض کریں کہ گزشتہ سال بجٹ 60 ملین تھا اور 21 ملین اخراجات تھے اور 12 ملین کی اس میں سے صرف تنخواہیں تھی، تو آپ کیسے جسٹیفائی کریں گے اس قسم کے اخراجات کو؟ 12 ملین جو سیلریز ہیں، دیز آر دا پروفیشنل پیپل، ہاں وہ ڈاکٹرز ہیں، نرسز ہیں، پینٹری مینیجر ہے، شیلٹر مینیجر ہے، فوڈ ڈلیوری ڈرائیور ہیں، ڈیزاسٹر ریلیف کیس مینیجرز ہیں، ان کی زیادہ ہماری جو ایڈمنسٹریٹو کی ایکسپینس ہے وی آر کلوز ٹو 7%، جس میں جیسے سینٹرل آرگنائزیشن ہے، چیف آپریٹنگ آفیسر ہے، چیف ایگزیکٹو آفیسر ہے، ایڈمن اکاؤنٹنگ، وہ ایک لمیٹڈ جو ہے، اینڈ دے ہیو ٹو بی پروفیشنل ایز ویل، یعنی جو اکاؤنٹنٹس ہیں، جو ایڈمن کے لوگ ہیں، تو وہ ایک بڑی لمیٹڈ جو زیادہ تر سیلری ہے 12 ملین کی، وہ سارے کے سارے وہ لوگ ہیں کہ جو دے مسٹ بی ٹرینڈ ایجوکیٹڈ پروفیشنل لیسز ان دیئر فیلڈ۔ آپ لوگ جو یہ اخراجات کرتے ہیں، ہم کیسے شفافیت اس کی ممکن بناتے ہیں؟ واٹ آر دا اسٹینڈرڈس؟ جی، اس کے لیے ہمارا بہت ریگولر انٹرنل ایکسٹرنل آڈٹ، سب سے امپارٹنٹ تو انٹرنل آڈٹ یہ ہے کہ ہم نے پورا ایک سسٹم ڈیولپ کیا ہے ٹاپ دا باٹم فرام دا بورڈ۔ جو بورڈ سارے کا سارا جو ہے وہ ہمارا والنٹیئرس ہیں، دے آر بزنس پیپل، دے آر آئی ٹی پروفیشنل، دے آر فزیشنس، آئی مائی سیلف بفور یہ مجھے رسپانسبلٹی دی گئی تو میں 5 سال خود بورڈ میں رہا پہلے، تو وہ سارے کے سارے والنٹیئرس ہیں کہ جو ایک بڑی تھارو اسکروٹنی کرتے ہیں، ان کا کوئی ڈائریکٹ فائنینشیل گینس اس میں نہیں ہے نا، تو ایک گورننس کا پورا اسٹینڈرڈ ہے کہ بہت ریگولر سارا چیک رکھتے ہیں۔ پھر ود ان دی آرگنائزیشن ایک پورا انٹرنل آڈٹ کا ایک سسٹم ہے، اور پھر جو ہے ایکسٹرنل آڈٹ از ریکوائرڈ ہر سال، یعنی باہر سے سرٹیفائیڈ آڈٹ کمپنی جو ہیں وہ آئی آر ایس کی ریکوائرمنٹ ہے، اور الحمدللہ پچھلے یعنی 15 16 سال سے جب سے آرگنائزیشن ہے پورا، اور مور امپارٹینٹلی پرابلی وی آر دا اونلی ون آرگنائزیشن چونکہ ہم نے گورنمنٹ گرانٹس لی ہیں، وی ہیو ون دا گرانٹس، کوئی یہ
یہ میرٹ ہے، تو ہمارا اسپیشل مختلف اسٹیٹس نے اور فیڈرل اس کو A133 جو فیڈرل بہت سخت آڈٹ ہوتا ہے، الحمدللہ اکنر لیف نے وہ بھی پاس کیا ہے۔ ایک اسٹینڈرڈ انڈسٹری میں ٹرم استعمال ہوتی ہے کی پرفارمنس انڈیکیٹرس، جی۔ اور اس میں موسٹ امپارٹینٹ کی پرفارمنس انڈیکیٹرز میں پہلا یہ ہے کہ آپ کے بینیفیشریز کتنے ہیں، نمبر آف بینیفیشریز، کوالٹی آف سروس اور ان کی سیٹسفیکشن، تو دیٹ از دا موسٹ امپارٹینٹ KPI۔ پھر دوسرا اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پیئرز جو ہیں، یعنی پیئر سے مراد وہ پروفیشنل آرگنائزیشن جو بڑی ہیں، جیسے ریڈ کراس ہے، لودرن سوشل سروسز ہے، نکامہ ہے، یا ایون گورنمنٹل ایجنسیز ہیں، فیما ہے، آپ کی ریفیوجی ری سیٹلمنٹ ایجنسیز ہیں گورنمنٹ کی، وہ آپ کو کیسے دیکھتی ہیں؟ تو اللہ کے فضل سے جیسے کہ میں نے کہ ان میں بھی ہر لیول پہ ایکنر لیف اپنے سائز سے بہت زیادہ ہے، جتنا ہمارا 60 ملین کا حجم ہے، our respect and our presence is worth like an organization which is $500 million plus۔ لوگ تیسرا یہ ہوتا ہے کہ اکریڈیٹنگ ایجنسیز جو ہیں وہ آپ کو کیسے دیکھتی ہیں؟ جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہر فیلڈ میں اکریڈیٹنگ ایجنسیز، ہیلتھ سروسز میں دیر آر اسٹیٹ لیول پہ، فیڈرل لیول پہ، تو وہ گرانٹ اسی وقت ملتی ہے وین یو آر اکریڈیٹڈ۔ ڈیزاسٹر ریلیف میں جیسا میں نے نیشنل وائڈ کا کہا، تو ہم اکریڈیٹنگ ایجنسی بھی مختلف ایریاز میں جو بڑے بڑے فوڈ بینکس ہیں، ایک ملینز آف ڈالر کا ہمیں فری فوڈ ملتا ہے بیکاز وی آر اکریڈیٹڈ ٹو دوز پروگرامس۔ تیسرا جو ہے وہ چوتھا وہ یہ ہے کہ آپ کو میڈیا کیسے دیکھتا ہے، ناٹ دا پیڈ میڈیا۔ ایک تو یہ ہے کہ آرگنائزیشن نے پیسہ دیا اور اپنی مارکیٹنگ کروائی، لیکن اللہ کے فضل سے اگر آپ دیکھیں تو ون آف دا موسٹ کورڈ آرگنائزیشن کہ مسلمانوں کے بارے میں جو بہت پازیٹیو نیوز آتی ہے، تو اس کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ اکنر لیف کا کام ہوتا ہے۔ ایک اور چیز جو ہے وہ ہے زکوٰۃ، جو آپ کا ادارہ اکٹھا کرتا ہے۔ زکوٰۃ ایک دینی فریضہ بھی ہے جو مستحقین کے لیے، اس کے لیے بہت سے رولز بھی بیان کیے جاتے ہیں۔ کیا اسے تنخواہوں اور انتظامی اخراجات پہ خرچ کیا جا سکتا ہے؟ جی، جہاں تک زکوٰۃ تو ایک مذہبی فریضہ ہے، اور اس میں قرآن نے بہت کلیئرلی 8 کیٹیگریز جو ہے وہ متعین کر دی ہیں۔ ہم نے مختلف ایریاز میں وہ ایلوکیٹ کی ہوئی ہے کہ یہ زکوٰۃ ایلیجیبل پروگرام ہے۔ زیادہ تر اس میں جو میں آپ کے کلیئرٹیکلی کہ ایک میجر ایریا جو ہے وہ وہ مسلم فیملیز جن کو رینٹل یوٹیلیٹی اسسٹنس، فائنینشیل نیڈز، امیڈیٹ فائنینشیل نیڈ، تو بیسیکلی اس کے لیے، اور باقی کے ایریاز میں بھی ہم نے مختلف اسلامک اسکالرس کی مدد سے پروٹوکول ڈیولپ کیے ہیں۔ تو لاسٹ ایئر مجھے جو زکوٰۃ، جیسے اگر 8 ملین زکوٰۃ آئی ہے، تو ہمارے جو زکوٰۃ ایلیجیبل پروگرام تھے they were more than that, they were about 10 million۔ may be missing the exact number but شور کہ وہ جتنی زکوٰۃ ہے ہم اپنے پروگرام جو ہے اس کے حساب سے ایڈجسٹ کرتے ہیں، تاکہ 100% انشور ہو کہ جو زکوٰۃ ہے وہ زکوٰۃ سونے پروگرام ایلیجیبل میں جائے گی۔ قرآن نے سیٹ کی۔ لاسٹ پہ میں جسٹ جی۔ ایک چیز جو ہے وہ بہت امپارٹنٹ ہے، اور اس پہ میں کنکلوڈ کروں گا کہ ایز اے مسلمس دیکھیے، پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا تعارف جو ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ جب پہلی وحی آئی تو حضرت خدیجہ نے وہ کیسے آپ کی پرسنالٹی ڈسکرائب کی، انک لتصل الرحم وتکسب المعدوم، کہ آپ غریبوں کی ہیلپ کرتے ہیں، وہ سارا کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، وین پاک صلی اللہ علیہ وسلم مائگریٹڈ ٹو مدینہ، تو سب سے پہلی انسٹرکشن آپ کی یہی تھی، افشوا السلام واتم الطعام، بھی لوگوں کی ہیلپ کی۔ اور آخر پہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی خوبصورت حدیث ہے کہ بیسٹ امنگ دا پیپل آر دوز ہو آر موسٹ بینیفیشیل ٹو دا پیپل۔ یہ اس پروگرام کے توسط سے میسیج اپنی کمیونٹی کے لیے کہ یہ کام، خیر کا کام جو ہے، اس ملک میں رہنے والے جو 6 7 8 ملین مسلمان ہیں، ہماری آنے والی جنریشنز کے لیے وہ بہت امپارٹنٹ ہے کہ اس کام کو ہم بڑھائیں، اور ہم پہ چیک رکھیں کہ ہم بھی پوری دیانتداری اور پوری ٹرانسپیرنسی کے ساتھ اس کو کریں، اس کو بہتر بنائیں۔ لیکن اس سے ہمارے یہاں روٹس جڑیں گے، ہمارے بچوں کا مستقبل محفوظ ہوگا، اور اب جب ہماری یہاں رسپیکٹ ہوگی، ہماری آوازیں یہاں سنی جائیں گی، تو انشاءاللہ we will be more helpful to our brothers and sisters in Pakistan, in Kashmir, in Gaza, and other parts of the world۔
बिल्कुल। बहुत शुक्रिया मकसूद अहमद साहब आपके वक़्त का और सबसे ज़्यादा इस बात के लिए शुक्रिया कि चैरिटी किसको दी जाए, कैसे दी जाए, इस सवाल के जवाब के लिए जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन चाहिए थी, उसमें आपने इतना रिलीफ़ को एज़ अ केस स्टडी हमारे साथ डिस्कस किया और हमें बताया कि एक इदारा कैसे काम करता है, उसके फंड्स कैसे डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, उसके बजट्स कैसे एलोकेट होते हैं और उसके काम को कैसे जाँचा जाता है, परखा जाता है और किन स्टैंडर्ड्स के ऊपर उसका काम अच्छा है या बुरा है। जहाँ तक हमारे व्यूअर्स हैं उनके लिए मेरा कहना ये है कि आप अपनी रिसर्च करें, ऑर्गेनाइज़ेशन को जानें, उनकी वेबसाइट्स पे जाएँ, उनके बारे में रिव्यूज़ पढ़ें, उनका काम देखें और अगर आपको इतना रिलीफ़ जैसे इदारे नज़र आते हैं, तो उनको चैरिटी ज़रूर दें। और उन जो स्टैंडर्ड्स मकसूद साहब ने बताए, अगर वो इदारे उन स्टैंडर्ड से पूरे उतरते हैं, आप देखते हैं इन्हें गवर्नमेंट फंडिंग भी मिल रही है, उनकी पार्टनर ऑर्गेनाइज़ेशंस अच्छी हैं, उनका वॉलंटियर सर्कल अच्छा है, तो ऐसे इदारे यकीनन आपकी डोनेशंस के, आपके ज़कात के, सदक़ात के और अतियात के मुस्तहिक हैं। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।